नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। एशिया बिजनेस वीक के साथ मैं हूं उस्मा अशफाक। पेश खिदमत है हफ्ते भर के तिजारती और इक्तिसादी खबरों का मंजरनामा। सबसे पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नज़र। वफाकी वजीर ख़जाना इसहाक डार से जापान के सफ़ीर की मुलाकात। मोदी का मजहब के नाम पर तशद्दुद ख़त्म करने का मुतालबा। सी पैक बैरूनी सरमायाकारी में 162% इजाफा। अमरीकी तिजारत और शुमाली कोरिया के मसाइल एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं, चीनी वजारत ख़ारजा। पाकिस्तान की 5 कंपनियां फोर्ब्स की अंडर अ बिलियन लिस्ट 2017 में शामिल। एशियाई हिस्सेस में मंदी के बाद बहाली रिकॉर्ड। वफाकी हुकूमत का 10 माह के लिए नज़रसानी शुदा ट्रेड पॉलिसी लाने का फैसला। अस्करियत पसंदी के खिलाफ जंग में मुतादिद ममालिक नई दिल्ली की मदद कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी। करेंसी नोटों का मयार बढ़ाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी पर जोर। और अब खबरें तफसील के साथ। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार से जापान के सफीर ने मुलाकात की। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बिलखुसूस दो तरफा इक्तिसादी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार से जापान के सफीर तकाशी कोराई ने मुलाकात की। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बिलखुसूस दो तरफा इक्तिसादी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वजीर ने कहा कि जापान इक्तिसादी तरक्की के लिए पाकिस्तान का तवील मुद्दती शराकतदार है। इस मौके पर जापानी सफीर ने कहा कि उनका मुल्क पाकिस्तान में समाजी इक्तिसादी तरक्की में ताउन करने के लिए तैयार है। भारत की आज़ादी की 70वीं सालगिरह के मौके पर खिताब करते हुए वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क पर मजहबी इंतशार मुस्तरद करने के लिए जोर दिया। भारत में अक़लियतों पर हमलों का सिलसिला शुरू होने पर एक बहस छिड़ गई है कि हिंदू कौम परस्ती में इजाफा मुल्क के सेक्युलर नजरियात को कमजोर कर रही है, जिसके बाद वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क पर मजहबी इंतशार मुस्तरद करने के लिए जोर दिया। भारत की आज़ादी की 70वीं सालगिरह के मौके पर पीले और नारंगी रंग की पगड़ी पहने दिल्ली में लाल किला के दिफाई मोर्चे से खिताब में मोदी ने करप्शन से मुकाबले समेत हुकूमत की मुतादिद कामयाबियों का जिक्र किया। मोदी ने हिंदुओं की जानिब से गायों को मारने के इल्जाम में अक़लियतों, मुसलमानों और निचली जात के हिंदुओं पर हमलों के खिलाफ भी बात की। यौम आज़ादी के मौके पर अपनी चौथी तकरीर में उन्होंने अक़लियतों पर तशद्दुद पर मज़म्मत की। इस हवाले से मोदी का कहना था, आस्था के नाम पर हिंसा का रास्ता इस देश में कभी भी चल नहीं सकता, यह देश कभी स्वीकार नहीं कर सकता है। और इसलिए मैं देशवासियों से आग्रह करूंगा, उस समय भारत छोड़ो का नारा था, आज नारा है भारत जोड़ो। व्यक्ति व्यक्ति को हमने साथ लेना है। आतंकवाद के खिलाफ कोई भी प्रकार की नरमी नहीं बरती जाएगी। आतंकवादियों को बार बार हमने कहा है कि आप मुख्य धारा में आइए। भारत के लोकतंत्र में आपकी बात करने के लिए पूरा अधिकार है, पूरी व्यवस्था है, और मुख्य धारा ही है जो हर किसी के जीवन में नहीं। लेकिन उस लड़ाई को जीतने के लिए मेरे दिमाग में विषय साफ है, न गाली से समस्या सुलझने वाली है, न गोली से समस्या सुलझने वाली है। समस्या सुलझेगी हर कश्मीरी को गले लगा करके सुलझने वाली है। 2014 में इक्तिदार में आने के बाद मोदी को कौम परस्त हिंदुओं के ग्रुप और बढ़ते हुए इक्तिसादी असर रसूख को फायदा पहुंचाते हुए जदीद सेक्युलर मुल्क बनाने के ख्वाहां भारतीयों के मुतालबात के दरमियान तवाज़ुन कायम करने में मुश्किलात का सामना रहा है। तकरीर में खारजा पॉलिसी पर भी नजर डाली गई। भारत ने इलाकाई तनाज़े के बाइस चीन के साथ शुमाली सरहद पर 2 माह से सैकड़ों फौजी तैनात किए हुए हैं। ताहम मोदी का कहना है कि मुल्क की सलामती उनकी हुकूमत की तरजीह है और भारत अपनी सरहदों की हिफाजत करने के काबिल है। उन्होंने जोर दिया कि अस्करियत पसंदी के लिए कोई नरम पहुंच अपनाई नहीं जाएगी। मोदी मुस्लिम अक्सरियत के हिमालयाई खित्ते कश्मीर की जानिब मसालिहत आमेज रवैया रखते हैं, जहां गुज़िश्ता कई सालों से भारतीय हुकूमत के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहिरे जारी हैं। मोदी ने कहा कि खित्ते को मनाने के लिए उनकी बेइज्जती और गोलियां हल नहीं हैं, कश्मीरियों को गले लगाने की जरूरत है। इस हवाले से मोदी ने मजीद कहा, काले धन के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी, भ्रष्टाचार के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी, और हमने धीरे धीरे टेक्नोलॉजी को इंटरवीन करते हुए, आधार की व्यवस्था को जोड़ते हुए ट्रांसपेरेंसी लाने की दिशा में अनेक विध सफल प्रयास किए हैं।
کشمیر کو پاکستان اور بھارت کے درمیان تقسیم کیا گیا ہے اور 1947 میں برطانوی حکومت سے آزادی کے بعد پاک بھارت تقسیم سے یہ دونوں ممالک کے درمیان تنازع کا ذریعہ ہے۔ سی پیک پروجیکٹ شروع ہونے کے بعد پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری 162% بڑھ گئی۔ اسٹیٹ بینک سے جاری رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ رواں سال کے پہلے ماہ میں براہ راست سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا، جس کے بعد جون کے مقابلے میں جولائی کے ماہ میں بیرونی سرمایہ کاری 162% تک بڑھ گئی۔ اسٹیٹ بینک رپورٹ میں کہا گیا کہ سی پیک پروجیکٹ شروع ہونے کے بعد بیرونی سرمایہ کاری 8 کروڑ 4 لاکھ ڈالر سے بڑھ کر 22 کروڑ 26 لاکھ ڈالر تک پہنچ گئی، اور اگست کے آدھے ماہ میں بھی بیرونی سرمایہ کاروں نے پاکستان میں رقم انویسٹ کی۔ یاد رہے، چین اور پاکستان کے مشترکہ تعاون سے سی پیک معاہدہ شروع کیا گیا ہے، جس کے تحت گوادر میں بندرگاہ اور اقتصادی راہداری کے منصوبے شامل ہیں۔ معاشی ماہرین نے منصوبہ شروع ہونے سے قبل ہی اس منصوبے کو پاکستان کے حق میں قرار دیا تھا۔ چین کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکی تجارت اور شمالی کوریا کے مسائل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے نہیں ہیں۔ چین کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکی تجارت اور شمالی کوریا کے مسائل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے نہیں ہیں اور چین اور امریکہ کے درمیان تجارتی جنگ کا کوئی مستقبل نہیں۔ اس حوالے سے چینی وزارت خارجہ کے ترجمان ہوا چونینگ کا کہنا تھا۔ سینئر حکام کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے اعلیٰ تجارتی مشیر کو یہ حکم دیں گے کہ وہ چینی تجارتی طریقہ کاروں کی تحقیق کریں جو کہ چین میں امریکی کمپنیوں کو دانشورانہ ملکیت میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ یہ اقدام، جس کے نتیجے میں چینی اشیاء پر ٹیرف میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس وقت عمل میں آیا جب ٹرمپ نے چین کو شمالی کوریا کے نیوکلیئر میزائل پروگرام پر کریک ڈاؤن بڑھانے کو کہا۔ ٹرمپ نے پیونگ یانگ کے خلاف ممکنہ فوجی کارروائی کرنے کی دھمکی دی ہے۔ پاکستان کی 5 کمپنیاں عالمی شہرت یافتہ میگزین فوربس کی $1 ارب سے کم اثاثے رکھنے والی کمپنیوں کی فہرست میں شامل ہو گئیں۔ پاکستانی کمپنیوں نے دنیا بھر کی 200 ایسی کمپنیوں میں اپنی جگہ بنا لی ہے جو تیزی سے ترقی کر رہی ہیں اور جن کی وجہ سے مجموعی معیشت پر اچھے اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ فوربس میگزین ہر سال گروتھ انجن کی حامل کمپنیوں کی فہرست شائع کرتی ہے۔ رواں سال اس فہرست میں 13 ممالک کی کمپنیوں نے اپنی جگہ بنا لی ہے۔ ایشیا اور بحر الکاہل کے خطے سے سب سے زیادہ چین اور ہانگ کانگ کی کمپنیوں نے اس فہرست میں جگہ حاصل کی ہے۔ فوربس کے مطابق فہرست میں شامل کمپنیاں سیلز میں 55%، نفع کے مارجن میں 24% اور فی حصص آمدنی کے لحاظ سے 113% ترقی کی حامل ہیں، اور ان کمپنیوں کا انتخاب 3 سالہ اوسط کارکردگی کی بنیاد پر کیا گیا ہے۔ پاکستان سے جو کمپنیاں اس فہرست میں جگہ بنانے میں کامیاب ہوئی ہیں ان میں ایگری آٹو انڈسٹریز، چراٹ پیکیجنگ، فیروز سنس لیبارٹریز، گندھار انڈسٹریز اور سرل کمپنی شامل ہیں۔ گزشتہ سال اس فہرست میں 7 پاکستانی کمپنیاں شامل تھیں۔ ایشین اسٹاک مارکیٹوں میں حصص مندی کے مسلسل 3 سیشنز کے بعد شمالی کوریا کشیدگیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے بحالی کی راہ پر گامزن ہو گئے ہیں۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹوں میں مندی کے مسلسل 3 سیشن کے بعد بحالی ریکارڈ کی گئی۔ وال اسٹریٹ میں مضبوطی، جبکہ کورین پیننسلا پر کشیدگیوں اور امریکہ کے کمزور افراط زر کے اعداد و شمار کے باعث ڈالر کی قدر میں کمی واقع ہوئی، جس نے رواں سال کے اختتام پر فیڈرل ریزرو کی جانب سے شرح سود میں ایک اور اضافے کے امکانات کو کم کر دیا ہے۔ جاپان نکی انڈیکس میں بھی مثبت رجحان دیکھا گیا، لیکن اس میں 1% کمی واقع ہوئی، جبکہ مضبوط ین نے دوسری سہ ماہی میں معاشی ترقی میں توقع سے بہتر کارکردگی دکھائی۔ ین میں اضافہ جغرافیائی سیاسیات پر کشیدگی کے موقع پر ان توقعات کے باعث ہوا کہ جاپانی سرمایہ کار اپنے اثاثے وطن واپس بھیجیں گے۔ ہانگ کانگ کی اسٹاک مارکیٹ ہینگ سینگ میں 0.8% اضافہ ہوا۔ ایمپل کیپٹل لمیٹڈ کے نمائندے ایلیکس وانگ کے مطابق جغرافیائی سیاسیات کے خطرات مستقبل قریب میں عالمی مارکیٹوں میں اہم تھیم رہنے کی توقع ہے، کیونکہ شمالی کوریا جاپانی حکومت کے خاتمے کے موقع پر 15 اگست کو لبریشن ڈے منا رہا ہے۔ اس حوالے سے ایمپل کیپٹل لمیٹڈ کے ایسٹ مینجمنٹ ڈائریکٹر ایلیکس وانگ کا کہنا تھا۔ The fear on North Korea actually subsided a little bit over the weekend, so that is also helping the rebound. But I don't think people will be too aggressive because this North Korea tension actually would be in the market for some time. ایلیکس وانگ کا مزید کہنا تھا، North Korea had been the trigger for profit taking, so we are seeing a snowballing effect during the decline. And then the investigation into Weibo, Baidu and Tencent actually triggered fear into those internet giant businesses in China. But we had seen stabilization in Baidu and Weibo in the US trading on last Friday, so that is helping sentiment here.
And the upcoming results on Tencent actually had a very bullish expectation, so that is also helping the market. टेंसेंट के आइंदा नताइज मुस्बत तवक्कात रखते हैं जो कि मार्केट की बहाली में मददगार साबित हो रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने आइंदा 10 माह के लिए नजरसानी शुदा ट्रेड पॉलिसी लाने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक सख्त शराइत के बाइस बरामद कुनंदगान ने तिजारती पॉलिसी से फ़ायदा नहीं उठाया, इसलिए वफाकी हुकूमत ने आइंदा 10 माह के लिए नजरसानी शुदा ट्रेड पॉलिसी लाने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि नजरसानी तिजारती पॉलिसी को स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी फ्रेमवर्क सप्लीमेंट का नाम दिया गया है, जिसके तहत बरामद कुनंदगान को मराद की फराहमी के लिए शराइत को नरम किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि नजरसानी तिजारती पॉलिसी पर रवा माह के आखिर तक काम मुकम्मल कर लिया जाएगा और नजरसानी तिजारती पॉलिसी मंजूरी के लिए वफाकी काबीना में भी पेश की जाएगी। ज़राए के मुताबिक तिजारती पॉलिसी के तहत जारी करदा SROs में सख्त शराइत आयद होती हैं और तिजारती पॉलिसी के तहत मराद के लिए अब तक कोई दरख्वास्त मौसूल नहीं हुई। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज़ादी की 70वीं सालगिरह के मौके पर मुल्क से खिताब करते हुए कहा कि अस्करियत पसंदी के खिलाफ जंग में कई मुमालिक नई दिल्ली की मदद कर रहे हैं। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज़ादी की 70वीं सालगिरह के मौके पर मुल्क से खिताब करते हुए कहा कि अस्करियत पसंदी के खिलाफ जंग में कई मुमालिक नई दिल्ली की मदद कर रहे हैं। मोदी ने पीले और नारंगी रंग की पगड़ी पहने 1700 साल कदीम लाल किले के तारीखी दिफाई मोर्चे से हजारों लोगों से खिताब किया, जहां से मुल्क के पहले वजीर आजम जवाहरलाल नेहरू ने 1947 में बरतानवी हुकूमत से भारतीय आज़ादी के बाद मुल्क से पहली मरतबा खिताब किया था। यौम आज़ादी के मौके पर अपनी चौथी तकरीर करते हुए मोदी ने मुख्तलिफ शोबों में इक्तिसादी इस्लाहात से लेकर करप्शन के खिलाफ जंग समेत हुकूमती कामयाबियों का मुख्तसर जिक्र किया। उन्होंने जोर दिया कि मुल्क की सलामती उनकी हुकूमत की तरजीह है और कहा कि भारत आलमी सतह पर हमाहंगी के साथ अस्करियत पसंदी से लड़ रहा है। इस हवाले से मोदी ने मजीद कहा, आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई, मेरे देशवासी आपको जान करके खुशी होगी, आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में आज हम अकेले नहीं हैं। दुनिया के कई देश हमें सक्रिय रूप से मदद कर रहे हैं। हवाला का कारोबार हो तो दुनिया हमें जानकारी दे रही है। आतंकवादियों की गतिविधि के संबंध में विश्व हमें जानकारियां दे रहा है। हम विश्व के साथ कंधे से कंधा मिला करके आतंकवादियों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। मैं विश्व के जो देश हमें इस काम में भली भांति मदद कर रहे हैं, भारत की साख का गौरव बढ़ा रहे हैं, मैं उनका हृदय से अभिनंदन करना चाहता हूं। और यही वैश्विक हमारे संबंध। भारत ने अमेरिका, सऊदी अरब और ऑस्ट्रेलिया समेत मुतादिद ममालिक के साथ अस्करियत पसंदाना सरगर्मियों पर इंटेलिजेंस के तबादले पर कई मुआहदों पर दस्तखत किए हैं। गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा ने करेंसी नोटों का मयार बढ़ाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी पर जोर दिया और कहा कि जदीद तकाज़ों से मुराद नई टेक्नोलॉजी का हसूल और तहकीक को तरक्की के शोबों को मजबूत बनाना है। गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा ने कहा है कि मुल्क में फैलती हुई मईशत की बिना पर ज़ेरे गर्दिश नोटों की बढ़ती हुई ज़रूरत और बचत की नई स्कीमों के इजरा के पेश नज़र आने वाले बरसों में सिक्योरिटी प्रिंटिंग कॉरपोरेशन की जिम्मेदारियों में इजाफा होगा। गवर्नर स्टेट बैंक ने पाकिस्तान सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस को स्टेट बैंक की बराह रास्त अमलदारी में शामिल किए जाने के बाद गुज़िश्ता रोज PSPC का अपना पहला दौरा किया। इस मौके पर गवर्नर स्टेट बैंक को PSPC इंतजामिया ने तफसील से उसके वज़ाइफ से आगाह किया। उन्हें नोटों की तबाद के अमल से मुतालिक बताया गया और इमारत का दौरा कराया गया। PSPC के मुलाजमीन से खिताब करते हुए तारिक बाजवा ने मुलाजमीन की मेहनत और बर वक्त जिम्मेदारियां निभाने पर उनकी तारीफ की। गवर्नर ने कहा कि मुल्क में बैंक नोट जारी करने वाले वाहिद इदारे की हैसियत से स्टेट बैंक नोटों की दुरुस्ती और मयार और निज़ाम में उसकी बर वक्त फराहमी को इंतहाई अहमियत देता है। बैंक नोटों की तैयारी और इजरा के अमल पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने की खातिर स्टेट बैंक ने ज़रूरी समझा कि PSPC की नोटों और प्राइस बॉन्ड की तबाद की जिम्मेदारी ली जाए। ये अमल आलमी और इलाकाई रुझानात के मुताबिक था, क्योंकि फ्रांस, तुर्की, इटली, ऑस्ट्रेलिया, भारत और दीगर कई मुल्कों के मरकजी बैंकों के पास नोटों की तबाद की अपनी सहूलतें मौजूद हैं। गवर्नर ने मजीद कहा कि मुल्क में फैलती हुई मईशत की बिना पर ज़ेरे गर्दिश नोटों की बढ़ती हुई ज़रूरत और बचत की नई स्कीमों के इजरा के पेश नज़र
آنے والے برسوں میں PSPC کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا۔ ان تمام ذمہ داریوں سے بطریق احسن عہدہ براں ہونے کے لیے ہمیں اسٹیٹ بینک کے فائنانس ڈپارٹمنٹ، SB/PBSC اور PSPC کے باہمی تعاون سے نوٹوں کی مقدار، طباعت کے وقت و معیار اور رسد کا تعین کرنا ہوگا۔ ان مقاصد کے حصول کے لیے ہمیں قلیل و طویل مدت منصوبہ بندی کرنی ہوگی اور اہداف مقرر کرنے ہوں گے۔ طارق باجوہ نے کہا کہ افرادی قوت کسی بھی ادارے کے لیے کلیدی اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ اسی کی اہلیت اور استعداد ادارے کی ترقی کی رفتار کا تعین کرتی ہے۔ PSPC کی موجودہ افرادی قوت کا جائزہ لے کر اس کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے تربیت کا بندوبست کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ادارے کی بڑھتی ہوئی ضروریات کے پیش نظر نئے ٹیلنٹ کی بھرتی کو بھی یقینی بنانا ہوگا۔ گورنر نے مزید کہا کہ جدید تقاضوں سے مراد نئی ٹیکنالوجی کا حصول اور تحقیق و ترقی کے شعبے کو مضبوط بنانا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی نہ صرف فرائض کی بجا آوری میں سہولت پیدا کرتی ہے بلکہ مؤثر کارکردگی کے لیے بھی ضروری ہے۔ ہمیں سسٹم کا جائزہ لے کر اسے اپ گریڈ کرنا ہوگا۔ ناظرین، یوتھ فورم میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یوتھ فورم میں ہر ہفتے ہم آپ کو ایک نوجوان جوہر قابل سے متعارف کراتے ہیں جو کہ اپنے اپنے شعبوں میں اپنی مدد آپ کے تحت اپنا لوہا منوانے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور ہر ہفتے کی طرح اس ہفتے بھی ہم آپ کو ایک خاتون فائقہ ریاض کا تعارف کرائیں گے جو کہ بیوٹی اسٹوڈیو کھول کر بہت جلد اہمیت کی حامل بن گئی ہیں۔ سری نگر سے تعلق رکھنے والی بیوٹیشین فائقہ ریاض نے وادی میں دلہنوں کے لیے بیوٹی اسٹوڈیو جیزبل کا آغاز کیا ہے۔ فائقہ نے کشمیر میں یہ اسٹوڈیو دبئی سے تربیت حاصل کرنے کے بعد کھولا، لیکن اسٹوڈیو کھولنے کے خواب کو پورا کرنا فائقہ کے لیے آسان نہیں تھا۔ فائقہ نے متعدد رکاوٹوں کا سامنا کیا، جس میں ان کے والدین کی جانب سے مخالفت بھی شامل تھی، جو کہ فیشن انڈسٹری میں جانے کے مخالف تھے۔ فائقہ کا یہ مقصد ان کی شادی کے بعد ان کے شوہر کی حمایت سے پورا ہوا، جنہوں نے فائقہ کو اپنا خواب پورا کرنے کے لیے حوصلہ افزا کیا۔ اس حوالے سے کشمیری بیوٹیشین کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ ایسی باتوں میں نے ایک باری اپنے ہسبینڈ کو، ہی از ویری سپورٹیو، میں نے اس کو ایسے ہی کہا میرا مطلب یہ ڈریم ہے، مطلب میرا ڈریم بچپن میں ایسے تھا، میں ایک فیشن ڈیزائنر بننا چاہتی تھی، مطلب اسی میں کچھ کرنا چاہتی تھی۔ تو ہی ٹولڈ می نو you have to now I'll support you to fulfill your dreams۔ جیزبل اسٹوڈیو نہ صرف اپنے کسٹمرز کو میک اپ فراہم کرتا ہے بلکہ ان لوگوں کو تربیت بھی فراہم کرتا ہے جو کہ مستقبل میں اس فن کو آگے لے جانا چاہتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں اس حوالے سے فائقہ ریاض کے کیا تاثرات ہیں۔ اس کی وجہ سے میں سوچا پہلے یہاں پہ میں یہ اسٹوڈیو بناؤں تاکہ میں لوگوں کا رسپانس دیکھوں کیسا کیا ہے، تو انشاءاللہ آگے ارادہ ہے کہ میں اس کو ایک بڑے پیمانے تک لے جاؤں۔ فائقہ کی کامیابی وادی میں رہنے والی نوجوان لڑکیوں کے لیے ایک مثال بن گئی ہے جو اپنے خوابوں کو پورا کرنا چاہتی ہوں۔ اب ایک جائزہ ایشیا اسٹاک مارکیٹ میں ہونے والی ہفتہ وار کاروباری سرگرمیوں کا۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹ میں اس ہفتے مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز جاپان نکی انڈیکس 1.18% کمی کے ساتھ 19,470.41، ہینگ سینگ 1.08% کمی کے ساتھ 27,047.57 پر بند ہوا، جبکہ شنگھائی اور تائیوان کے کاروباری حصص کی قیمتوں میں تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ اور اب کرنسی ریٹس۔ یہ تھی اب تک کی خبریں ایشیا بزنس ویک نیوز میں۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے مزید خبروں کے ساتھ۔ اپنی میزبان عظمیٰ اشفاق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔